इस वक्त मैं अगेन सियालकोट के एक और गाँव छोटा गुना जिसको कहा जाता है, इसका गांव का नाम है, और आप देख रहे हैं कि सारा अगेन पानी के नीचे है। और फिर उसके बाद अब ये जो एक नाला जिसको ड्रेनेज नाला बनाया गया था उसमें पानी ये गिर रहा है। लेकिन ये जो शाहराह है, ये शाहराह पसरूर नारोवाल या सियालकोट पसरूर रोड से कहलाती है ये। अब ये देखा जाए तो दो डिस्ट्रिक्ट के दरमियान मिलाने वाली ये शाहराह अब यहाँ इस पुल से मुनक़ता हो चुकी है। आप देख रहे हैं कि पानी इसको के साथ बहा के ले गया है। तो अब दो डिस्ट्रिक्ट के दरमियान, और यही रास्ता फिर आगे करतारपुर तक भी जाता है। तो सियालकोट से अगर आप पसरूर और फिर उसके बाद नारोवाल, और अगर आप जाना चाहते हैं आगे, तो वो रास्ता अब आपको यहाँ से नहीं मिलने वाला। ये रास्ता बंद है और यकीनी तौर पर इसकी बहाली पे अभी कुछ वक्त दरकार होगा। कुछ देहात के लोग हमारे साथ मौजूद हैं, उनकी ज़िंदगी कितनी मुतासर हुई है और मोर इम्पोर्टेंटली क्या उनको कोई इमदाद बयान पहुँची कि नहीं, तो हमारे साथ मौजूद है। अस्सलाम वालेकुम जी, क्या कहेंगे? इनफैक्ट बड़ा एक होलनाक किस्म का सैलाब आया। जी जी, बड़ी इतला थी पहले हुकूमत नहीं कोई इतला नहीं थी पहले, बिल्कुल ना। अच्छा। तो ये अचानक ये पानी पहले जाता है एक में, हाँ। ये वो जब ओवरफ्लो होता है तो वो हमारी साइड पे आता है। ये ड्रेन इसलिए बनाई गई थी कि उस पानी को कवर करेगी, लेकिन पानी कुछ ज़्यादा ही आ गया मकदार में, इसलिए हमारे यहाँ गाँव को नुकसान पहुँचा है दोनों साइड से। तो काफ़ी घर जो है ना पानी की जद में आ गए, कम से कम 70-80 घर आए हैं इसके बाद। तो मुझे तो कुछ ज़्यादा लग रहा है, देहात तो काफ़ी बड़ा है ये। जी जी जी, लेकिन थोड़े जो सेंटर में है वो बचे हुए हैं, ये साइडों वाले सब नजर आ रहे हैं ना, ये सारे बिल्कुल पानी की जद में है। तो बाकी निज़ाम बहाल है? कुछ आप भी आ गए, बताएं नजर आप ही आए, आप क्यों? अच्छा, आप ही पता कुछ बात करना चाह रहे हैं, बताएं कुछ। क्या इनफैक्ट बिजली निज़ाम जिंदगी बहाल है या मुअत्तल? निज़ाम जिंदगी बहाल नहीं है हमारी, तो कुछ मैं कह रहा हूँ कि 150-200 घर जो हमारा डूब गया था बिल्कुल, ठीक है, और सैलाब की जद में आ गया है, सैलाब में बह गया। कुछ जानवर वगैरह गाँव को काफ़ी जो है ना नुकसान हुए हैं, जो मकान भर गए, काफ़ी लोगों में पानी थी, ठीक है। तो इन पर ख्याल किया जाए, देखा जाए। मैं अपनी मरियम सभा से भी अपील करूँगा, अपने वज़ीर आज़म शहबाज से अपील करूँगा कि इसको जो है ना गरीबों की मदद की जाए, ठीक है। आपके मकामी नुमाइंदे तो आए हुए हैं, लेकिन कोई इनफैक्ट कोई इमदाद भी आई? अब आए ज़रा, कुछ आप भी इलाके के मेरे ख्याल में यहीं से हैं। हाँ जी, नहीं उनके नोटिस हम सब कुछ ले आए हैं, और अभी माशाल्लाह विजिट के लिए आए भी हैं। हमारे जो MP साहब हैं चौधरी तारिक साहब, वो विजिट के लिए आए हैं, सब कुछ नोटिस में लेके आए हैं। उनको बताया है कि लोगों को कितना नुकसान हो गया है। 100 के करीब घर हैं जिनको घरों में पानी चला गया, उनका सामान तक अंदर बेड बिस्तर सोफे वगैरह सब कुछ खराब हो चुका है। तो आप इन्हीं हालात में रह रहे हैं या कहीं मेरी उधर से शिफ्ट करके ना दूसरे घरों में ले चुके हैं। उन घरों से लोगों को निकाल के, सब लड़के हैं जितने भी हमारे सारे साथी भाई, इन्होंने निकाल का सामान दूसरे घरों में शिफ्ट किया है। अच्छा, अपनी मदद आपके तहत? अपनी मदद का आपके अभी तहत तक रेस्क्यू 11122 या कोई और इदारे अभी तक नहीं पहुंचे यहाँ पे? एनडीए में हमारे MP साहब ने हमारी मदद की है, उन्होंने मशीनें भेजी थी इधर, तो इस पुल को थोड़ा खुला करवाया ताकि इधर पानी गुजर सके, ठीक है। ये तो बड़ा छोटा काम है ना, लोगों के घरों में राशन कैसे खा पी रहे हैं? वो भी नहीं आई, गाँव वाले सब मिलकर दूसरी मदद कर रहे हैं। इनफैक्ट अभी भी पानी जो है वो बड़ा खतरनाक लग रहा है जिस अंदाज में बह रहा है। और अगर प्रेडिक्शन सितंबर के महीने में भी है कि एक और स्पेल मानसून का आना है, और अगर ऊपर का जो कैचमेंट एरिया है बिलखसूस हिंदुस्तान का इलाका जम्मू, उस तरफ अगर कश्मीर में बारिशें मजीद होती हैं, तो यकीनी तौर पर फिर अगेन चनाब में, रावी में, सतलज में इसी तरह का पानी आएगा। और इस वक्त भी कहा जा रहा है कि ये पिछले 38 बरसों में अनप्रेसिडेंटेड, गोया कि 10 लाख क्यूसेक से ज़्यादा पानी आया है। अब आगे ये जाएगा तो क्या कितनी तबाही फैलाएगा वो तो अपनी जगह पे, लेकिन इस वक्त हम देख रहे हैं कि यहाँ पे निज़ाम ज़िंदगी बुरी तरह मुतासर है। और अभी तक लोग अपनी मदद आपके तहत तो कुछ कर रहे हैं, बट क्योंकि इलाका बड़ा वसी है, 8 डिस्ट्रिक्ट्स हैं, तो हुकूमती मदद इतनी विजिबल नज़र नहीं आई हमें। कुछ जगहों पे ज़रूर है, बट इतनी ज़्यादा नज़र नहीं है कि जितनी को होनी चाहिए। चलते हैं और कुछ आगे सूरत हाल देखते हैं कि वहाँ पे लोग किस हालात में हैं। जी नाज़रीन, हम मौजूद हैं सियालकोट में, और आप देख रहे हैं सड़कों पे पानी अभी भी मौजूद है, और पीछे भी काफ़ी, और इस वक्त गलियों में भी हम देख रहे हैं कि पानी मौजूद है। गोया कि शहरी ज़िंदगी बड़ी शदीद मुतासर है। तो कुछ कारोबार भी थोड़े से हम मार्केट पर रुके हैं, जानते हैं कि कारोबार भी चल पा रहे हैं, हम ज़िंदगी ऑन है कि नहीं है। तो कुछ बताइएगा, सैलाब की सूरत हाल कैसी है? अब कोई बेहतर हुई है और कोई मदद भी आन पहुँची है कि नहीं पहुँची आपकी जानिब? नहीं जनाब, इस इलाके में किसी की मदद नहीं पहुंची। ये तो महकमों की लापरवाही है। जो महकमा नहार है वो वासा वाले हैं, और DC साहब ने, इन्होंने जो इधर पसरूर रोड पे पठान वाली ड्रेन में नाला बनाया है, उसके पुल के नीचे जो मट्टी डाली हुई थी वो खाली नहीं, दरे खाली नहीं किए, पुल के बन टूट गए, बन को पुख्ता नहीं किया, जिसकी वजह से इस इलाके में बहुत बड़ा सैलाब आया। लोगों का फसलें ख़राब हो गई, जानवरों का नुकसान हुआ, माली तौर पर नुकसान हुआ, कारोबार का नुकसान हुआ।
تو اس وجہ سے یہ حکومت ناکام ہو گئی عوام کو ریلیف دینے میں، عوام کے لیے سہولتیں پیدا کرنے میں کچھ نہیں کر رہی، عوام کسی کی کوئی مدد کے لیے نہیں آ رہا۔ ہمیں تو کہا گیا ہے کہ 1122 NDM میں جو PDM میں ساتھ فوج نہیں کو سر، بلایا گیا ہے۔ یہ روڈ پہ آتے ہیں، دور دراز جو دیہات ہیں جن کا رستہ بند ہو چکا ہے، پانی شہر سے آمد رفت ختم ہو چکے ہیں، ان کے لیے مسائل بنے ہوئے ہیں نا، ان کی فصلیں برباد ہو گئی، ان کے کاروبار بند ہو گئے، ان کے لیے بڑے مسئلے بنے ہوئے ہیں، شہر سارا ڈوبا ہوا ہے۔ مدد والی بات ہے نا وہ بالکل جھوٹی ہے، کسی قسم کا کوئی، پرسوں سے ہم بھی ادھر ہی پھر رہے ہیں، ایک بندہ نہ کارپوریشن کا نہ کوئی ضلعی حکومت کا ایک بندہ نہیں، قسم لے لیں ہم سے ایک بندے کو بھی دیکھا ہوگا کوئی ادھر کوئی سرگرمی انہوں نے کی ہو۔ ابھی کل سے اور آج سے وہ الحدمت والے دیکھ رہے ہیں، وہ ابھی بھی ادھر چاول بانٹ کے گئے ہیں، شاید دیکھ گئے ہیں آگے ٹرالیوں کو بھی جو آگے گاؤں ہیں، ابھی انہوں نے بھی ادھر بھی پہنچایا ہے۔ ابھی 5 منٹ پہلے ہی ہم دیکھ رہے تھے ان کی گاڑیاں آئی ہوئی تھی، وہاں سے آئے ان کے ادھر کوئی نظر نہیں آیا۔ بالکل چلے سیلاب تو اللہ کی طرف سے ہے، بارش ہو گئی ہے، چلے ایک لوگوں کا نقصان ہو گیا، لیکن یہ جو مریم نواز صاحبہ اتنے بلند و بلندہ دعوے کر رہی ہیں جی اس طرح ہو گیا، کچھ بھی نہیں ہے ادھر، آپ جدھر مرضی جا کے پوچھ لیں، جس مرضی سے پوچھ لیں۔ یہ کلاؤڈ باس تھا، اوپر سے زیادہ پانی ہے یا نالوں سے پانی؟ اصل میں بیسیکلی جو بارش کا پانی ہے نا وہ تو سنبھال لیا جاتا ہے، بارش کا پانی جو ہے وہ بارش اتنی زیادہ نہیں ہوئی آپ کے خیال میں؟ بارش زیادہ ہوئی ہے، بارش نہیں میں کہہ رہا، لیکن جب سے یہ نہر کا پانی آیا نا، پل کا پانی جو ہے اس کی وجہ سے یہ سارا مسئلہ حل ہوا ہے کہ جن نشیبی جگہوں کے اندر جو پانی جانا تھا بارشوں کا، ادھر یہ پانی اب کھڑا ہو گیا ہے، جو سیلابی پانی ہے اس وجہ سے زیادہ جو ہے نا مسئلے خراب ہے۔ کوئی حکومتی جو ہے نا وہ کوئی ادھر امداد علی یا کوئی کارپوریشن کا یا جو محکمے ہیں کوئی ادھر صورتحال نہیں ہے۔ آپ آگے بھی جا کے دیکھ لیں، جتنے بھی یہ لوگوں نے یہ درمیان سے ڈیوائیڈر جو کیے ہیں وہ خود اپنی مدد آپ کے تیار کر کے لوگوں کے گھروں کے اندر، یہ پیچھے دبرجی رہی ہیں، پیچھے جو گاؤں ہے جودے علی، یہ جا کے دیکھ لیں اتنا لوگوں کے اندر گھروں کے اندر پانی ہے۔ پیچیدگی زیادہ تو ہو گئی ہے ایک کی وجہ سے، بارش کے پانی کی وجہ سے اتنی پیچیدگی نہیں ہوئی۔ ناظرین آپ سن رہے ہیں لوگوں کی بات، اور یقینی طور پہ لگ رہا ہے کہ ابھی بھی گلیوں میں پانی اور سڑک پہ بھی پانی آپ کو ہر طرف نظر آ رہا ہے۔ اس سے اندازہ ہوتا ہے، پھر ان کا کلیم یہی ہے کہ ابھی تک کوئی حکومتی مدد نہیں پہنچی اور ہمیں بھی کوئی زیادہ دیکھنے کو نہیں ملی۔ مقامی جو نمائندے ہیں MPA ایک طارق سبحانی صاحب، اب یہ ظاہر سی بات ہے جیسے بتا رہے ہیں کہ نالے کا ہی پانی ہے جو یہاں پہ آئے اور یہ مین سڑک ہے 2 ڈسٹرکٹس کو ملانے والی، بٹ اس پانی کو نکالنے کے لیے ابھی تک ہمیں تو کم از کم کوئی وہ جو ہوتا ہے کہ جو پمپس کے ذریعے آپ اس کو نکال رہے ہیں۔ اب آگے چلیں گے تو ہم دکھائیں گے، جب گزر کے آئے ہیں تو بڑی خوفناک صورتحال ہے کہ پانی وہاں پہ اتنا زیادہ ہے کہ لوگ ابھی بھی ہم کہہ سکتے ہیں کہ کمر تک پانی ہے ایک طرح سے موجود ہے، لیکن نکالنے کے حوالے سے کوئی انیشیٹو وہ مسنگ ہے ابھی تک۔ چلتے ہیں اور آگے جا کے دیکھتے ہیں صورتحال۔ ناظرین ہم ایک اور بھی ایک شاپ میں داخل ہوتے ہیں اور پوچھتے ہیں ان سے۔ السلام علیکم جی، کیا حال ہے جی؟ الحمدللہ۔ انفیکٹ بڑا خوفناک سیلاب آیا، بٹ اس کے بعد کہا جا رہا ہے کہ جو کاروبار ہیں لوگوں کے گھروں میں تو بری حالت ہے، بٹ کاروبار بھی متاثر ہوئے ہیں۔ آپ چلا رہے ہیں ماشاء اللہ الیکٹرانکس اور باقی ہوم پریسز کا بزنس، کتنا کوئی متاثر ہوا ہے؟ بہت زیادہ 0% بزنس ہو گیا 1-2 دن میں۔ اچھا، اور فصلیں بھی ہماری تباہ ہو گئی ہیں، ہم نے مونجی وغیرہ بہت زیادہ لگائی ہوئی تھی، اچھا، سب تباہ ہو گئی ہیں۔ ڈنگروں کے لیے پٹھے جو ہے وہ سب ختم سیلاب سے، اور جیسا کہ گھروں کے اندر پانی چلا گیا اور غریب گھروں کے تو چھتیں گر رہی ہیں، ہمارے گاؤں میں بھی گری ہیں، تو ویسا بہت زیادہ لاس ہو رہا ہے۔ اور الحمدللہ اللہ کو ایسی آفت سے ہمیں بچانا چاہیے، اللہ کی ذات کا خاص کرم ہو کہ اس سے جلد از جلد ہماری جان چھوٹے، اور جو غریب نواز بندہ صاحبہ تو کہہ رہی ہیں کہ ہم نے جانیں بچا لی اور باقی بھی ہم نے بر وقت نہیں، اقدامات دیکھیں کیے۔ گورنمنٹ کا اس میں کیا ہے، یہ تو خدائی آفت ہے نا۔ ہے تو صحیح، بالکل یہ گورنمنٹ میں جو بندہ کہہ رہا ہے آگے ٹی وی پہ آگے کہ مریم کچھ نہیں کر رہی، فلاں کچھ نہیں کر رہا، ایسا کچھ نہیں ہے۔ جب یہ اللہ کی طرف سے سب کچھ ہو رہا ہے نا، یہ بارش کی وجہ سے سب کچھ ہوا ہے۔ یہ تھوڑا کوئی مریم نواز کر رہی ہے کچھ ایسا، وہ تو ہمارے لیے بہت کچھ کر رہی ہے۔ مریم نواز نے بہت کچھ کیا ہے، غریب لوگوں کے لیے بہت کچھ کیا ہے، اور کر رہی ہے جو ان کے بس میں، وہ سب کچھ کر رہے ہیں۔ لیکن یہ جو خدائی آفت ہوتی ہے ان سے اللہ ہی بچا سکتا ہے، بندہ کوئی نہیں بچا سکتا۔ بہت شکریہ۔ انفیکٹ بتا رہے تھے کہ کاروبار متاثر ہوئے 2 دنوں میں، کیونکہ ظاہر سی بات ہے جب شہری زندگی اس قدر متاثر ہو تو پھر کاروبار نہیں چلتے، جب تک لوگ بحال نہیں ہوں گے تب تک وہ نارمل لائف کی طرف نہیں آئیں گے، اور اس طرح کے کاروبار باقی جتنے بھی ہیں وہ یقینی طور پہ اس دوران شدید متاثر ہوں گے۔ چلتے ہیں کچھ آ کے اور دیکھتے ہیں کہ مزید گویا کہ جیسے کہا جا رہا ہے کہ زرعی جو زمینیں ہیں وہ بڑی طرح متاثر ہوئی ہیں، گھروں میں بری حالت ہے، لوگ کیسے گزارے زندگی، ذرا جا کے چلتے ہیں۔